एम पी एम से भी हैं। एम पी एम का रोल वैसे ही बड़ा कंफ्यूजिंग रोल है, वो हमेशा अपोजिशन में भी होती है और इक़्तिदार में भी होती है, वहाँ पे क्वेश्चन मार्क्स होते हैं। अगर आप अपना एजेंडा जितना फैलाएंगे उतना ये वेग होता जाएगा, एम्बिगुअस होता जाएगा। आप पॉलिटिकल पार्टी नहीं है, आप पीस मेकर्स का ग्रुप बन रहा है, तो आई थिंक एक तो आपको बड़ा फोकस रहना चाहिए। ये जो इकोनॉमी के इश्यूज हैं, दूसरे इश्यूज हैं, ये सारे पॉलिटिकल पार्टीज डिस्कस कर रही हैं और ये उनका टर्फ है। आप लोग एक नया टर्फ क्रिएट कर रहे हैं कि हम एक रिकंसिलिएशन का रोल अदा करें। पहले तो न्यूट्रलिटी आपकी बड़ी क्लियर होनी चाहिए। और जहाँ तक बार बार जिक्र होता था डिक्टेटर्स का, डिक्टेटर खाली फौजी डिक्टेटर्स नहीं है। हमारे कौन से पॉलिटिकल आदमी ने डिक्टेटर के बगैर रूल किया? क्या नवाज शरीफ साहब एक इलेक्टेड ऑटोक्रेट नहीं थे? क्या इमरान खान एक इलेक्टेड ऑटोक्रेट नहीं थे? अब अगर 26वीं अमेंडमेंट हो रही है, 27वीं हो रही है, अगर ये डिक्टेटर्स वाले तरीके नहीं हैं तो क्या तरीके हैं? सो डिक्टेटरशिप है, चाहे इलेक्टेड तरीके से अज्यूम की जाए या बाय गन पॉइंट की जाए। सो द बिहेवियर ऑफ आवर रूलर्स सबका डिक्टेटोरियल रहा। तो देशों में से निकल जाएंगे कौन डिक्टेटर है कौन नहीं है, कोई वर्दी के साथ डिक्टेटर है, कोई बगैर वर्दी के डिक्टेटर है। I personally feel that the complexion of your committee is of utmost importance. और जब तक आपकी कमेटी के अंदर all the parties to the conflict ownership नहीं लेंगे, I don't think it will go anywhere. आप जितनी मर्जी मैं भी बैठ के तकरीरें करके मैं भी मेशर पे आधा घंटा बोल लूंगा, मैं भी सारे इंटरनेशनल इश्यूज पे बोल लूंगा। माइट इज राइट कोई नई चीज नहीं है, माइट इज राइट अब सिर्फ फॉर्मलाइज हो गई विद समबडी लाइक ट्रम्प। इट वाज ऑलवेज माइट इज राइट, लेकिन अब जरा फॉर्मलाइज हो गई जब से अमेरिका जिसमें द वे दे हैव डन, तो वो एक्सेप्टेबिलिटी जो है आई थिंक अवाम तो हर डिबेट का हिस्सा इंक्लूड हो ही जाते हैं डायरेक्टली इनडायरेक्टली। अगर पीटीआई की जंग है तो वो बिकॉज इमरान खान समझते हैं कि सारी कौम उनके साथ है, पीएमएलएन समझती है उनके साथ है, अवाम को आपने क्या बीच में लाना है? आई थिंक व्हाट यू नीड कि आपको स्टेक होल्डर्स को एड्रेस करके टारगेट करके स्टेक होल्डर्स को बीच में लाइए, ताकि जो ये आपकी नेशनल डायलॉग कमेटी है या यू कॉल इट द नेशनल पीस मेकिंग कमेटी व्हाटएवर, इसका एक बड़ा प्रिसाइज सिंगल पॉइंट लेजर फोर्स्ड एजेंडा होना चाहिए। और ग्राउंड रियलिटी एट द एंड ऑफ द डे वही है कि दो चीजें पर्सनलाइज एक कॉन्फ्लिक्ट हो गया। सैफ साहब ने कहा कि बिल्कुल वॉर वाला माहौल नहीं होना चाहिए। ये वॉर बनाया किसने? क्या ये वॉर पीटीआई ने नहीं बनाई? क्या ये वॉर एक साइडेड वॉर तो नहीं थी, दोनों साइड से थी ना। पर्सनलाइज किसने किया? जर्नैल तो वैसे ही आफ्टर और ट्रेनिंग की वजह ट्रेंड होते हैं, वो बात नहीं सुनते ना। They are trained not to listen to you. They are trained to think in a different way. हमारा उनका जेनेसिस ही मुख्तलिफ है। हम सिविलियन सारी जिंदगी ट्रेन होते हैं कि आपने एक मसले को हल करना है और कॉन्फ्लिक्ट के विदाउट कॉन्फ्लिक्ट करना है, हर कीमत पर जिंदा रहना है, मरना नहीं। और जब तक पीस मेकर्स की तभी डिलीवरी होगी, जब तक तमाम जो पार्टीज टू द कॉन्फ्लिक्ट हैं वो उनकी न्यूट्रलिटी पे एग्री कर लें। आपकी डायलॉग कमेटी में जो भी हो, आपको एक पीएमएलएन का आदमी चाहिए, आपको एएनपी का बंदा चाहिए, आपको पीपल्स पार्टी का बंदा चाहिए, आपको रिटायर्ड मे बी सीनियर जनरल्स लाइक हिम इस तरह के 2-3 लोग चाहिए, आपको सिविल सोसाइटी की रिप्रेजेंटेशन चाहिए। इट शुड लुक लाइक अ नेशनल रिकंसिलिएशन कमेटी। राइट नाउ आई एम वेरी कंफ्यूज्ड कि ये कमेटी प्रेजेंट क्या कर रही है। जहाँ तक है कि बात हमारे भाई बैठे हुए हैं। अस्सलाम वालेकुम जी, आप देख रहे हैं द वॉइस पाकिस्तान और मैं हूँ आपका मेज़बान आदिल अब्बासी। इस्लामाबाद में नेशनल डायलॉग कमेटी की आज जो है अहम कॉन्फ्रेंस हुई है। फवाद चौधरी साहब इसको जो है वो मेज़बानी कर रहे हैं। इस कॉन्फ्रेंस की तमाम जो सियासी जमातें हैं उनको शिरकत की दावत दी गई थी, सिवाय जो तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान है उन्होंने पहले ही जब उन्हें शिरकत की दावत मिली थी तो उन्होंने जो है वो माजरत कर ली थी इस कमेटी में शिरकत करने से, इस जो कॉन्फ्रेंस है उसमें शिरकत करने से। जो तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान है उनके सरबराह जो है महमूद खान अजगरी, उनको जब कॉल की गई, उनको जब कहा गया कि आप लोगों ने भी इस कॉन्फ्रेंस में आना है, तो उन्होंने उसी कॉल के जवाब में ही कहा था कि हम लोग नहीं आएंगे, चूँकि इस डायलॉगी कमेटी को, इस डायलॉगी कॉन्फ्रेंस को वो लोग जो है मेज़बान है उसके जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को छोड़ चुके हैं और जिनका पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से इख्तिलाफ है।
اس کو بنیاد بنا کے تحریک تحفظ آئین پاکستان اور پاکستان تحریک انصاف یہ جو دو سیاسی پلیٹ فارم ہیں انہوں نے اس سے شرکت نہیں کی. بہرحال دیگر جو سیاسی جماعتیں ہیں, بڑی سیاسی جماعتیں ہیں, MQM ہے, جماعت اسلامی ہے, اور جو سول سوسائٹی سے تعلق رکھنے والے لوگ ہیں, جرنلسٹ ہیں اور سابق ریٹائر جو فوجی ہیں وہ بھی یہاں پہ آئے. انہوں نے بھی جو ہے وہ کانفرنس اس وقت جاری ہے, اپنے اپنے خطابات کیے. جو جرنلسٹ ہیں ان کی اگر میں بات کروں, محمد مالک صاحب سینئر جرنلسٹ ہیں, ان کو جب خطاب کا موقع ملا انہوں نے کہا کہ آپ لوگوں کی کوئی پوزیشن کلیئر نہیں ہے. محمد مالک صاحب نے یہ کہا کہ آپ لوگوں پہ آپ کی جو سیاسی جماعت ہے جس کے آپ اپنا تعلق ظاہر کر رہے ہیں ان کو ہی اعتماد نہیں ہے, کیونکہ وہ لوگ پہلے آپ کو اپنی پوزیشن کلیئر کرنی پڑے گی. جس سیاسی جماعت کے لیے آپ یہ ڈائلاگ کر رہے ہیں, جس سیاسی جماعت کے لیے آپ نے یہ کانفرنس سجائی ہے, اس کا اعتماد آپ پر نہیں ہے, تو کم از کم آپ ان سے ضرور رابطہ کریں. اور اگر ان سے رابطہ نہیں کرتے تو آپ ایک قومی جو ہے وہ مشاورتی کونسل بلائیں جس میں تمام تر جو اسٹیک ہولڈرز ہیں وہ یہاں پہ موجود ہوں, اور ان کی موجودگی میں آپ ایک نیشنل ڈائلاگ کی طرف جائیں اور جن کو یہ باور کروایا جائے. اس کے ساتھ ساتھ اگر میں بات کروں تو عام شخصیات جو بیرسٹر سیف ہیں انہوں نے بھی شرکت کی ہے. بیرسٹر سیف صاحب نے KPK میں جو آپریشن ہو رہے ہیں اس حوالے سے بات کی ہے, اور بیرسٹر سیف صاحب وہ شخصیت ہیں جو بانی PTI سے اڈیالہ جیل میں سب سے زیادہ ملاقاتیں کرتے رہے ہیں. انہوں نے ان ملاقاتوں کا بھی ذکر کیا ہے, اور انہوں نے یہ کہا ہے کہ عمران خان سے ہم نے بارہا ملاقات کی ہے وہاں پہ, اور ہم نے بارہا یہ گارنٹی بھی لی ہے کہ اگر آپ کو رہائی ملے گی تو اس کے بعد آپ کو انتقامی کارروائی نہیں کریں گے. تو انہوں نے کہا کہ اس بات کو بھی یقینی بنانا ہے. انہوں نے کہا عمران خان کی رہائی جو ہے وہ بڑی بات نہیں ہے, رہائی یقیناً یقینی ہو جائے گی, لیکن اس رہائی کے بعد جو انہوں نے تلوار چلانی ہے, جو AK-47 چلانی ہے, اس کو روکنا جو ہے وہ ضروری ہے. کیونکہ جو فارنر جو انویسٹر ہیں وہ اس وقت بھی ایک ہی گارنٹی مانگ رہے ہیں, وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ اگر ملک میں سیاسی استحکام نہیں آئے گا, اسی طرح سیاسی عدم استحکام رہے گا, تو پھر مستقبل میں بھی یہ جو اپوزیشن ہے یہ حکمراں ہوگی, اور جو حکمراں ہیں وہ جیلوں میں ہوں گے, تو ہم لوگ انویسٹ نہیں کریں گے اور ملک ترقی نہیں کرے گا, اور اسی طرح سیاسی عدم استحکام جو ہے وہ جاری رہے گا. جو قومی کانفرنس اس کا نام دیا گیا ہے وہ اس وقت بھی جاری ہے. اعلامیہ سے کچھ دیر بعد جو ہے وہ اس کا شیئر کیا جائے گا. شاہد حقان عباسی صاحب اس وقت خطاب کر رہے ہیں. تمام وہ سیاسی جماعتیں جنہوں نے تحریک تحفظ آئین پاکستان کا پلیٹ فارم استعمال کرتے ہوئے 2 روزہ قومی کانفرنس میں شرکت کی تھی, وہ یہاں پہ موجود ہیں, سوائے پاکستان تحریک انصاف اور جو تحریک تحفظ آئین پاکستان ہے ان کے. اگر بات کی جائے کامیابی کی تو اس جو کانفرنس تھی اس میں تمام تر جو اسٹیک ہولڈرز آئے ہوئے تھے انہوں نے تقاریر کی ہے, اور کسی کو بھی اس کی کامیابی کا جو ہے وہ حتمی فیصلے کا پتہ نہیں ہے, کیونکہ جو بھی یہاں پہ آ رہے ہیں وہ یہی کہہ رہے ہیں کہ ملک میں سیاسی استحکام ہونا چاہیے, اور اگر سیاسی عدم استحکام رہے گا تو یہ اسی طرح چلتا رہے گا. اگر آج ایک جو زیر عتاب ہے وہ کل دوسرا زیر عتاب ہوگا, اور اسی طرح سیاسی جو ہے وہ عدم استحکام ہی رہے گا. تمام فریقین نے ایک ہی بات پہ زور دیا ہے کہ مستقبل میں جا کے سیاسی استحکام کی جانب جانا چاہیے, معاشی استحکام کی جانب جانا چاہیے, نہ صرف ایک پارٹی کی جو ہے وہ ایک پارٹی کے سربراہ کو ریسکیو کرنے کی بات کی جائے, بلکہ اس طرح بھی بات کرنی چاہیے. اگر میں بات کروں شیر افضل مروت کی, وہ بھی اس کانفرنس میں شرکت کے لیے آئے ہیں. باقی تحریک انصاف سے تعلق رکھنے والا کوئی رہنما اس قومی کانفرنس میں شرکت کے لیے نہیں آیا. جو سابق رہنما ہیں فواد چودھری, عمران اسماعیل, سینیٹر وسیم, وہ یہاں پہ ضرور موجود تھے. ان کی سربراہی میں یہ کانفرنس ہوئی ہے جو کہ اس وقت بھی جاری ہے.